अस्सलाम वालेकुम बच्चों, क्लास 7 आज हम पढ़ेंगे सबक उर्दू का किसान की दानाई। किसान की दानाई, दानाई का मतलब है समझदारी, यानी एक समझदार किसान की ये कहानी है। ठीक है। और बच्चों ये कहानी जो है वो एक लोक दास्तान है। और लोक दास्तान पता है किसको कहते हैं? लोक दास्तान वो होती है जो एक दूसरे से ज़ुबानी सुनाई जाती है या मुंतकिल होती है। जैसे दादा ने सुनाई अपने बेटे को, फिर उसने अपने बेटे को, फिर उसने अपने बेटे को, इस तरह जो शिफ्ट होती हैं एक दूसरे से, वो लोक दास्तानें होती हैं। इनका कोई राइटर नहीं होता, ये कहीं तहरीर नहीं होती हैं, ज़ुबानी एक दूसरे को लोग सुनाते हैं, ये लोग कहानी कहलाती हैं। इस कहानी को पढ़ते हुए आप समझेंगे कि कहानी, ड्रामे, मुकालमे और मज़ामीन में क्या फ़र्क होता है। ड्रामा होता है मुकालमे की सूरत में जो प्ले भी किया जाता है, और मुकालमा वो होता है जो मुकालमे की सूरत में होता है, एक शख्स एक बात कहता है, फिर उसको दूसरा उसको जवाब देता है। और मज़ामीन जो हैं वो पैराग्राफ की सूरत में किसी भी टॉपिक पर लिखे जाते हैं। और इस सबक में भी एक कहानी है जिससे हम एक नतीजा अक्स करेंगे। जब हम पूरी पढ़ लेंगे तो फिर वो नतीजा हम बताएंगे आपको कि वो नतीजा क्या है। ख़ास अल्फाज हैं सबक के। रियाया, रियाया का मतलब है आवाम। जहरिक, जहरिक का मतलब है दाना, अक्लमंद। मोहलत का मतलब है, मीनिंग है वक्त मांगना, वक्त दरकार होना। ज़ुबान देना, वादा करना। हुर्फ, हर्फ बहर्फ का मतलब है कि हू बहू। आग बगोला होना, गुस्से में आना। खाकसार का मतलब है आजिज़। अशश करना का मतलब है बहुत ज़्यादा तारीफ़ करना। प्यादा का मतलब है पैदल चलने वाला। और गज़बनाक का मतलब है बहुत ज़्यादा गुस्से में आना। अब हम कहानी पढ़ते हैं। पुराने वक्तों की बात है, किसी मुल्क पर एक रहमदिल बादशाह हुकूमत करता था। वो अपनी रियायत का बहुत ख्याल रखता था। उसकी रियाया उससे बहुत खुश थी। रियायत का मतलब आवाम। बादशाह कभी कभी अपने महल से बाहर निकलता, वो आम लोगों से मिलता जुलता, उनसे बातें करता और उनके हालात दरियाफ्त करता। एक दिन बादशाह किसी गांव की तरफ निकल गया। उसे एक किसान नज़र आया, वो अपने खेत में काम कर रहा था। बादशाह ने किसान को सलाम किया। किसान बादशाह सलामत को अपने रूबरू देखकर बहुत खुश हुआ। रूबरू का मतलब है सामने देखकर बहुत खुश हुआ। बादशाह ने किसान से पूछा, तुम इस खेत से कितना कमा लेते हो? किसान ने अदब से जवाब दिया, बादशाह सलामत, यूँ समझ लीजिए रोज़ का 1 रुपया कमा लेता हूँ। बादशाह ने पूछा, तुम इस 1 रुपये का क्या करते हो? किसान ने अर्ज़ किया, अली जा, इस रुपये से 4 आने तो खा लेता हूँ, 4 आने कर्ज़ उतारता हूँ, 4 आने कर्ज़ देता हूँ, और बाकी 4 आने उन्हें कुएँ में फेंक देता हूँ। बादशाह ने कहा, मेरी समझ में तुम्हारी बात नहीं आई, मुझे इसका मतलब तो ज़रा समझाओ। किसान ने हाथ जोड़कर अर्ज़ किया, हुजूर, 4 आने खाने का मतलब है ये है कि मैं उन्हें खुद पर और बीवी पर खर्च करता हूँ। 4 आने कर्ज उतारने का मतलब है कि उन्हें अपने वालिदैन पर खर्च करता हूँ। मेरे माँ बाप ने मुझे पालने पोसने पर जो मुसीबत उठाई और जो खर्च किया वो मुझ पर कर्ज़ है। उसे मुकम्मल तौर पर उतारना तो मेरे बस में नहीं है, मगर कोशिश करता हूँ कि जो कुछ उतार दूँ, कुछ ना कुछ उतार दूँ। 4 आने कर्ज़ देने का मतलब है कि उन्हें अपने बच्चों पर खर्च करता हूँ कि जब मैं बूढ़ा और कमज़ोर हो जाऊँ तो ये बच्चे, ये तो मेरी औलाद मेरी देखभाल और ख़िदमत करे। रहे वो 4 आने जो कुएं में डालता हूँ, तो इसका मतलब यह है कि मैं उन्हें अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करता हूँ, उनसे किसी गरीब और हक़दार की मदद करता हूँ। बादशाह ने किसान की ये बातें सुनी तो उससे बहुत खुशी हुई। उसने किसान को इनाम दिया और कहा कि जब तक तुम मेरा मुँह 100 बार ना देख लो, इस बात का किसी से जिक्र ना करना। किसान ने वादा कर लिया। बादशाह अपने घोड़े पर सवार होकर वापस अपने महल में चला गया। अगले रोज़ बादशाह का दरबार लगा। तमाम वज़ीर, मशीर और दरबारी मौजूद थे। बादशाह ने किसान की बात दरबार में मौजूद तमाम अफराद को सुनाई। सुनाकर इसका मतलब पूछा। सब दांतों में उंगली दाबे खामोश खड़े थे। बादशाह का वज़ीर नहायत दाना, ज़ेरिक और होशियार था। ज़ेरिक का मतलब वहाँ आपको मैंने बताया था कि बहुत होशियार था। उसने बादशाह से जवाब देने के लिए 1 रोज़ की मोहलत मांग ली, यानी वक्त मांग लिया। वज़ीर ने उसी वक्त घोड़े पर जीन कसी और किसान के पास पहुंच गया। जीन का मतलब होती है जो घोड़े पर हम बैठने वाला लगाते हैं ना, उसको जीन कहते हैं, उसकी लगाम को। उसने किसान से इस बात का मतलब पूछा। किसान ने कहा, मैंने बादशाह को ज़ुबान दी है कि मैं इसका मतलब उस वक्त तक किसी को नहीं बताऊंगा जब तक कि बादशाह का मुंह 100 बार ना देख लूं। ये सुनकर वज़ीर परेशान हो गया। उसने किसान से कहा, कोई रास्ता तो सोचो, मैंने बादशाह से वादा किया है कि कल इस सवाल का जवाब दूंगा।
کسان سوچنے لگا. تھوڑی دیر بعد اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی. اس نے وزیر سے 100 اشرفیاں مانگی. وزیر نے جھٹ سے 100 اشرفیاں کسان کے حوالے کر دی. اشرفیاں پا کر کسان نے وزیر کو تمام بات بتا دی. وزیر خوش باش لوٹ گیا. اگلے روز دربار لگا. بادشاہ نے وزیر سے سوال کا جواب پوچھا. وزیر نے کسان کی بات بتائی گئی بات حرف بہ حرف بتا دی بادشاہ کو. یعنی سیم جیسے بادشاہ نے کہا تھا، کسان نے کہا تھا ویسے ہی وزیر نے جواب دیا. بادشاہ جان گیا کہ کسان نے وزیر کو ساری بات بتا دی ہے. بادشاہ آگ بگولا ہو گیا. وہ کسان کی وعدہ خلافی پر سخت طیش میں آ گیا. طیش میں آنے کا مطلب غصے میں آ گیا. اس نے کسان کی طرف فوراً پیادے بھیج دیے، یعنی اپنے فوجی جو تھے سپاہی وہ بھیجے. زیادہ وقت نہ گزرا تھا کہ پیادے کسان کو لے کر بادشاہ کے دربار میں حاضر ہو گئے. بادشاہ نے گرجدار اور غضبناک آواز میں کسان سے پوچھا، تم نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ جب تک 100 بار ہمارا منہ نہ دیکھ لو گے کسی کو یہ بات نہیں بتاؤ گے. تم نے وزیر کو تمام بات بتا کر وعدہ شکنی کی ہے، یعنی وعدہ خلافی کی ہے. کیا جواب ہے تمہارے پاس اس بات کا؟ عقل مند کسان نے بڑے ادب سے عرض کی، حضور میں وعدہ توڑنا گناہ سمجھتا ہوں. مجھے وہ حدیث پاک یاد ہے جس میں فرمایا گیا ہے کہ جو وعدہ پورا نہیں کرتا اس کا کوئی دین نہیں. پھر میں آپ سے کیا گیا وعدہ کیوں اٹھ کر توڑ سکتا تھا؟ بادشاہ نے پوچھا، کیا تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ تم نے وزیر کو ساری بات نہیں بتائی؟ کسان نے جواب دیا، عالی جاں میں نے وزیر کو تمام بات بتائی ہے، لیکن کیا تم نے ہمارا منہ 100 بار دیکھا جو ساری بات وزیر کو بتا دی؟ بادشاہ نے کسان سے سوال کیا. جی ہاں بادشاہ سلامت. اس خاکسار نے اپنے عالی قدر بادشاہ کا منہ 100 بار دیکھنے کے بعد ہی ساری بات بتانے کی ہمت کی تھی. کسان نے ادب سے جواب دیا، لیکن مجھے تو پرسوں کے بعد تم پہلی مرتبہ آج مل رہے ہو، پھر تم نے ہمارا منہ کیسے 100 بار دیکھ لیا؟ بادشاہ نے حیرت سے سوال کیا. کسان نے کہا، بادشاہ سلامت میں نے بات بتانے سے پہلے وزیر سے 100 اشرفیاں مانگی تھی. ہر اشرفی پر آپ کی تصویر کندہ تھی، یعنی بنی ہوئی تھی. میں نے ہر اشرفی پر بنی ہوئی آپ کی تصویر کو دیکھا، اس کے بعد میں وزیر کو ساری بات بتا دی. کسان کا یہ جواب سن کر دربار میں موجود لوگ کسان کی دانائی پر اشش کر اٹھے. بادشاہ بھی کسان کی عقل مندی سے بہت متاثر ہوا. اس نے کسان کو وزیر مقرر کرنے کا اعلان کیا. سب نے بادشاہ کے اس فیصلے کو سراہا. دربار میں موجود تمام لوگ کسان کو وزیر بننے پر مبارکباد پیش کرنے لگے. متحدہ ہندوستان کی لوک داستان، یہ ایک لوک داستان ہے اس وقت کی جب پاکستان ابھی نہیں بنا تھا. یہ پاکستان بننے سے پہلے کی ایک لوک داستان ہے. اس کہانی کو پڑھنے کے بعد یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ایک تو وعدہ خلافی نہیں کرنی چاہیے، وعدہ پورا کرنا چاہیے اگر کسی سے ہم وعدہ کر لیں، اور ہمیشہ جو ہے وہ عقل مندی سے کام کرنا چاہیے. کسی بھی کام کو کرنے میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، ہمیشہ عقل مندی سے سوچ سمجھ کر اور ٹائم لگا کر کام کرنا چاہیے. ٹھیک ہے بچوں؟ اب آپ نے بچوں اس کی ایکسرسائز دیکھنی ہے. ایکسرسائز کا جو سارا کام ہے وہ آپ نے اپنی نوٹ بک پر کرنا ہے. دیکھے گئے ایکسرسائز میں مشق، سوالوں کے جواب ہیں، درست جواب پر ٹک کا نشان ہے. یہ بھی اپنی نوٹ بک پر کرنا ہے، یہ بھی اپنی نوٹ بک پر کرنا ہے سوال جواب. اور اس کے علاوہ غور کیجیے اور بتائیے، یہ سوال بھی کرنا ہے. ان الفاظ کو، محاوروں کو جملوں میں استعمال کریں. جملے آپ نے بہت اچھے سوچ سمجھ کر بنانے ہیں. واحد کے جمع یہ بنائیے گا اس کاپی پر، یاد بھی کیجیے گا. اور یہ مترادف ہیں، یہ بھی آپ نے کرنے ہیں اور یاد کرنے ہیں. اس کے علاوہ سرگرمی ہے کہ اس لوک کہانی کو ڈرامے میں تبدیل کریں. طالب علموں کو کردار بادشاہ، کسان، وزیر، درباری، پیادے وغیرہ سونپیں. انہیں ان کرداروں کے مکالمے یاد کروائیں اور ڈرامے کو عملی شکل میں جماعت میں پیش کرنے کی مشق کروائیں. لیکن بچوں اس وقت کیونکہ آپ جماعت میں نہیں ہیں تو یہ ڈرامہ اپنے گھر پہ کیجیے گا اور اپنے بہن بھائیوں کو یہ تمام کردار سونپ کر یہ ڈرامہ پلے کیجیے گا. یقیناً یہ ڈرامہ پلے کر کے آپ کو مزہ آئے گا، لطف آئے گا. یہ بھی آپ کی ایک ایکٹیویٹی ہے جو آپ سر انجام دیں گے. اوکے. اور اگلا سبق پڑھنے سے پہلے بچوں آپ